अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में आप तमाम हजरात को मैं खुश आमदीद कहता हूँ। आज 17 मार्च 2019 है। मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें। सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें और दीगर अहम तरीन मालूमात रोज़ाना की बुनियाद पर आप मेरे इस चैनल पर देख सकते हैं। प्लीज़ मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगा फौरी तौर पर आप हजरात को मिल सकेगी। दोस्तों, जवाज़ात ने तमाम गैर मुल्की अफराद जो कि ममलिकत में मौजूद हैं अपनी फैमिलीज़ को विज़िट वीज़े पर बुलाते हैं। उन्हें वाज़िया तौर पर एक एलामिया जारी करते हुए बताया है कि वो विज़िट वीज़ा अप्लाई करने के साथ साथ इस बात का वाज़िया तौर पर ख्याल रखें कि वो टाइमली अपनी फैमिली को वापस भी भेजें, क्योंकि इस सिलसिले में देखने में आया है कि अक्सर गैर मुल्की अफराद अपनी फैमिलीज़ को बुला लेते हैं मगर ममलिकत से वो टाइमली भेजने की बजाय वो उसमें मुश्किलात पैदा करते हैं या उनको स्टे को तूल देते हैं जिसकी मालूमात उनको नहीं होती हैं। इस सिलसिले में वो ख़ुद भी मुश्किलात में फंसते हैं और उनकी फैमिली भी मुश्किलात में फंस जाती है। ऐसे तमाम अफराद जिनके अकामे की मियाद 3 महीने तक होती है वो अपनी फैमिली को विज़िट वीज़े पर बुला सकते हैं, मगर उन्हें चाहिए कि अपनी फैमिली को मुश्किलात में डालने की बजाय उन्हें टाइमली ममलिकत से फाइनल एग्ज़िट लगाकर भिजवा दें, क्योंकि इस सिलसिले में अक्सर देखने में आता है कि वो तमाम अफराद जो कि फैमिली को विज़िट वीज़े पर बुलाते हैं वो एक्सटेंशन यानी कि मज़ीद उसकी मियाद बढ़ाने के चक्कर में अपनी फैमिली को मुश्किलात में मुब्तला कर देते हैं, जिसकी वजह से उन पर ख़ुद भी भारी जुर्माना होता है और जवाज़ात के नए कवानीन के मुताबिक उनका फाइनल एग्ज़िट भी लगाया जा सकता है। इस सिलसिले में याद रहें कि अगर आपका अपना अकामा एक्सपायरी के करीब है तो बेहतर यह है कि अपनी फैमिली को टाइमली ममलिकत से रवाना कर दें और इस वक्त जो ममलिकत के अंदर विज़िट वीज़े के नए कवानीन आए हैं उसके मुताबिक जो भी फैमिली अब आएगी यानी जो भी फैमिली मेम्बरान आएंगे उनके 3 महीने के लिहाज से या 6 महीने के लिहाज से अब इंश्योरेंस भी लाजमी करार दे दी गई है। लिहाजा इस सूरत हाल को देखते हुए अपनी फैमिली की तमाम प्लानिंग आप करें, वरना वो तमाम अफराद जो कि विज़िट वीज़े पर अपनी फैमिली को बुलाते हैं वो मुश्किलात से दो चार हो सकते हैं। रियाद से खबर आई है कि वजारत ख़जाना ने एक हलाले के 50 करोड़ सिक्के ढालने की मंजूरी दे दी है। मार्केट में हलालों की तलब में इजाफे के बायस वजारत ख़जाना ने नए सिक्के ढालने की मंजूरी दे दी है। तफसीलात के मुताबिक इस वक्त मार्केट में दस्तयाब एक हलाले की तादाद तकरीबन 25.51 मिलियन सिक्के मौजूद हैं। इनकी मजमूई मालियत 2,55,000 के करीब बनती है। हुकूमत की जानिब से वैल्यू एडेड टैक्स नाफिज करने के बाद सिक्कों की तलब में कई गुना इजाफा हो चुका है। वैल्यू एडेड टैक्स लगने के बाद बहुत सारी अशिया की कीमतों में सिक्के शामिल होते हैं। आम दुकानदारों के अलावा सार्फिन को भी सिक्कों के लेन देन में काफ़ी दुश्वारी का सामना था। यही वजह है कि सार्फिन की बेशतर तादाद दुकानदारों में अदायगी ATM के जरिए करने को तरजीह दे रही है। एक हलाले के 50 करोड़ सिक्के बनाने के बाद मार्केट में एक हलाले के मजमूई सिक्कों की मालियत 5 मिलियन रियाल यानी कि 160% उसमें इजाफा हो जाएगा। वैल्यू एडेड टैक्स लगने के बाद हुकूमत ने नए सिक्के ढालने थे और इन मार्केट में फराहम किया जाना था। 2018 के इख्तिताम तक मार्केट में तकरीबन बड़ी तादाद 25.07 मिलियन सिक्के मौजूद हैं, जिनकी मजमूई मालियत 250.7 हज़ार रियाल बनती है। वजारत तजारत और वजारत ख़जाना ने तमाम ताजरों को सख्ती से ताकीद की है कि वह अपने कस्टमर्स को बिल अदा करने पर बाकी रकम लाजमी तौर पर वापस करें। अक्सर सिक्कों की तादाद ना होने की वजह से लोगों के कुछ हलाले रह जाते थे। इस सिलसिले में हुकूमत ने सख्त इकदाम करते हुए तमाम दुकानदारों को बाकायदा ये कहा है कि जो दुकानदार इस तरह के हलाले वापस नहीं करेगा शिकायत की सूरत में उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। दोस्तों, सोशल मीडिया पर कुछ ऐसी खबरें गर्दिश कर रही हैं कि मार्च 2019 के माह में सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में ज़बरदस्त सैलाब आने का खतरा मौजूद है। इस सिलसिले में महकमा मौसमियात ने अपना एक अहम एलामिया जारी किया है जिसकी तफसीलात मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूँ। महकमा मौसमियात ने कहा है कि इस खबर में कोई सदाकत नहीं कि खलीजी ममालिक समेत सऊदी अरब में इसी माह के दौरान सैलाब का खतरा है। सोशल मीडिया सार्फिन बेबुनियाद खबरें फैलाने से इज्तनाब करें। महकमा मौसमियात का कहना है कि ट्विटर और व्हाट्सएप सार्फिन ने हफ्ते को वसी पैमाने पर यह खबर फैलाई
کہ امریکی بحریہ نے یہ ایک اعلامیہ جاری کیا ہے کہ مارچ کے دوران خلیجی ممالک سمیت سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں موسلادھار بارشیں ہوں گی، جس کے باعث سیلاب کا امکان ہے۔ اعلامیہ میں مزید کہا گیا ہے کہ محکمے کے ماہرین موسم کے اندر تبدیلیوں پر مسلسل نگاہ رکھے ہوئے ہیں۔ مارچ کے مہینے میں موسلادھار بارش کا کوئی اشارہ نہیں مل رہا ہے۔ موسمی نقشوں کا جائزہ لینے سے معلوم ہوتا ہے کہ اس ماہ کے دوران جن علاقوں میں بارش متوقع ہے وہاں پر بھی معمول سے کم ہو رہی ہے۔ سوشل میڈیا صارفین خبروں کی تصدیق کے لیے محکموں سے رجوع کریں۔ اس طرح کے کسی بھی جو الارمنگ کنڈیشن ہوگی اس کے لیے محکمہ لازمی طور پر مملکت میں موجود تمام افراد کو پہلے ہی خبردار کر دے گا۔ اس سے قبل 2015 میں بھی امریکی بحریہ سے منسوب افواہ گردش کرتی رہی کہ 2000 سعودی عرب میں سیلاب کا خطرہ ہے۔ دوسری طرف موسمی ماہر ڈاکٹر خالد الزعاق نے کہا ہے کہ سعودی عرب میں موسم بہار کا آغاز ہو چکا ہے، جس میں دن اور رات برابر رہیں گے۔ مکہ المکرمہ سے خبر آئی ہے کہ سیاحت اور قومی ورثے بورڈ نے تمام زائرین سے اپیل کی ہے کہ غار ثور اور غار حرا کی صفائی کا تقدس کا خیال لازمی رکھا جائے۔ ان مقامات پر کچرا پھینکنا منع ہے۔ بورڈ نے آگاہی کے لیے مختلف زبانوں میں بورڈ بھی وہاں پر نصب کیے ہوئے ہیں۔ بورڈ کے سربراہ ڈاکٹر حشام مدنی نے کہا کہ غار حرا اور غار ثور میں زائرین کی طرف سے بہت زیادہ کوڑا کرکٹ پھینکا جاتا ہے۔ بعض لوگ یہاں پہنچ کر چٹانوں پر مختلف عبارتیں تحریر بھی کرتے ہیں۔ یہ سب ان مقامات کی تقدس کو مجروح کرنے کے مترادف ہے۔ بورڈ کے ماہرین کی ٹیم نے دونوں غاروں کا دورہ کیا اور وہاں صفائی کی خصوصی ہدایات جاری کی ہیں۔ لہٰذا وہ تمام افراد وہ تمام مسلمان جو ان جگہوں پر جاتے ہیں وہ لازمی طور پر صفائی کا خیال رکھیں، کیونکہ ہمارا دین میں صفائی نصف ایمان کا درجہ رکھتا ہے۔ ریاض سے خبر آئی ہے کہ محکمہ شہری ہوابازی یعنی سعودی سول ایوییشن نے کہا ہے کہ گزشتہ سال 2018 کے دوران سعودی عرب کے ایئرپورٹ سے مسافروں کی ریکارڈ تعداد نے سفر کیا ہے۔ محکمے کی طرف سے جاری ہونے والے اعداد و شمار کے مطابق تقریباً 100 ملین مسافروں نے سعودی عرب کے مختلف ہوائی اڈوں سے پروازوں کے ذریعے سفر کیا ہے۔ مسافروں کی آمد و رفت سب سے زیادہ متحدہ عرب امارات کی تھی، دوسرے نمبر پر مصر تھا، جبکہ پاکستان اس سلسلے میں تیسرے نمبر پر آ رہا ہے۔ اس خبر سے یہ بات واضح طور پر شامل ہوتی ہے کہ سعودی عرب کے ایئرپورٹس دنیا کے بہترین ایئرپورٹس میں شامل ہیں، جس پر سعودی حکومت کو ہم ان تمام اقدامات پر خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ وہ عوام الناس کے لیے بہترین سہولیات مہیا کر رہے ہیں۔ جدہ سے خبر آئی ہے کہ وزارت اسلامی امور نے کہا ہے کہ دنیا بھر کے 20 مختلف جیلوں میں دعوتی کام شروع کیا جا رہا ہے۔ وزارت کے تحت دعوی سینٹر کے مشائخ مختلف خلیجی اور ایشیائی ممالک کے علاوہ آسٹریلیا، یورپ اور افریقہ کی جیلوں میں دعوتی کام انجام دیں گے۔ دوستو، وہ تمام مسلمان جو کہ اس دنیا میں موجود ہیں وہ اس بات کو یاد رکھیں کہ ہر مسلمان پر دعوت کا کام فرض قرار دیا گیا ہے، لہذا ہر مسلمان اپنے قول اور عمل سے تبلیغ کا کام ہی کر رہا ہوتا ہے۔ اس لیے بہتر یہ ہے کہ اپنی عادات ہیں، اپنے روزمرہ کی زندگی ہے، اسے اسلامی اصولوں کے مطابق ڈھالا جائے۔ جازان کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ ایک مکان میں آگ لگنے سے ایک بچہ جاں بحق ہو گیا۔ اس سلسلے میں یہ مکان جو مزید تفصیلات آئی ہیں کہ یہ مکان 2 منزلہ تھا۔ پہلی منزل پر آگ لگی، جیسے ہی اطلاع ملی فوری طور پر امدادی ٹیمیں وہاں پہنچی اور پھنسے ہوئے 6 افراد کو بچا لیا گیا ہے۔ وہ دھوئیں کی وجہ سے متاثر ضرور ہوئے ہیں، انہیں ہلال احمر کے ذریعے ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا ہے۔ آگ پر قابو پانے کے بعد معلوم ہوا کہ ایک بچہ جاں بحق ہو گیا ہے۔ دوستو، اب ہم بات کرتے ہیں موسم کی صورتحال کے بارے میں، کیونکہ ہماری روزمرہ کی زندگی میں اس کے کافی اثرات رونما ہوتے ہیں۔ ریاض سے خبر آئی ہے کہ محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ آج اتوار کو مملکت کے مختلف علاقوں میں بارش کا واضح امکان موجود ہے۔ ریاض، مشرقی ریجن اور شمالی حدود میں موسم ابر آلود یعنی بادل چھائے رہیں گے۔
تیز ہوائیں چلیں گی، گرد و غبار کی وجہ سے حد نگاہ متاثر ہو سکتی ہے، جبکہ رات کو درجہ حرارت میں غیر معمولی کمی بھی ہو سکتی ہے۔ اس سلسلے میں مزید جو بھی اطلاعات آئیں گی فوری طور پر آپ حضرات سے شیئر کر دی جائیں گی، لہٰذا وہ تمام افراد جو کہ ان علاقوں میں رہتے ہیں وہ لازمی طور پر احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ دوستو، یہ تھیں آج کی تازہ ترین خبریں جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں۔ امید کرتا ہوں میری اس ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ اپنے دوسرے دوستوں سے بھی شیئر کرے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خوش رہیں، خوش رکھیں۔ السلام علیکم۔